दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक अफ़साना लेके हाज़िर हूँ। ये अफ़साना काफ़ी अरसे बाद आया है क्योंकि मैं आजकल ज़्यादातर आर्टिकल्स में बिज़ी होती हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अफ़साना ज़रूर पसंद आएगा। दोस्तों आपको मालूम होगा कि कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान में चीनी लड़कों से शादी के हवाले से एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो था सामने आया था। मैंने उसी तनाजुर के अंदर ये अफ़साना लिखा है और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इसके ऊपर ज़रूर गौर करेंगे और देखेंगे कि गुर्बत ने और कम इल्मी ने और जहालत ने हमारे मुल्क को कितने बड़े बड़े नुकसान पहुँचाए हैं। इस अफ़साने का उन्वान मैंने चीनी शिकंजा रखा था। अगर आपके पास कोई और इसका नाम हो तो आप मुझे ज़रूर इसमें गाइड कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल ये चीनी लोगों के हवाले से ही है। इससे पहले कि मैं अपना अफसाना शुरू करूं, आप लोगों से गुजारिश है कि मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस पे जो बेल का आइकॉन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे हर आने वाली वीडियोस टाइम पर मौसूल हो सके। दोस्तों ये एक कदरे तवील अफसाना है तो मेरी आपसे गुजारिश है कि थोड़ा सब्र के साथ आप इस अफसाने को सुनें। बहुत शुक्रिया। कुछ इस तरह है कि सलामत जैसे ही घर में दाखिल हुआ, उसका लटका हुआ मुंह देखकर उसकी बीवी नसीम ने आवाज लगाई, क्या आज भी कोई काम नहीं मिला? सलामत ने मायूसी से गर्दन हिला दी। सलामत, ऐसे कब तक चलेगा? मेरी तनख्वाह में तो गुजारा होना दिन ब दिन मुश्किल होता चला जा रहा है। ऊपर से इस मनहूस महंगाई ने तो हमारी और कमर तोड़कर रख दी है। मेरी मालकन भी इस कोरोना की वजह से किसी दूसरे मुल्क में जा रही है। तुझे पता है ना वो किस कदर तेज औरत है। वो मुझे अगले महीने की तनख्वाह भी नहीं देगी। नसीम ने अपने शौहर सलामत को पानी देते हुए अपनी राम कथा सुनाई। अरे भगवान, रोजाना जाता तो हूँ मगर बाजार में काम ना होने के बराबर है। ऊपर से इस वबा ने तो जैसे बाजार से हर बरकत उठा दी है। लोग अपने घरों में बंद हैं। राज मजदूरी तो वैसे ही हवाई रोजी होती है, अब तो वो भी उड़ गई है। मेरी तो समझ में नहीं आता। सलामत, 1 साल हो गया है तुझे घर पर बैठे हुए। घर के हालात बद से बदतर होते चले जा रहे हैं। हम कैसे अपने बच्चों का पेट पालेंगे, कैसे अपनी बच्चियों की शादियां करेंगे? एक न दो, हमारी पूरी 5 बेटियां हैं। नसीम ने फिक्रमंदी से कहा। भगवान तू फिक्र ना कर, कल एक जानने वाले ने एक चीनी कंपनी का पता बताया है। उन्हें मजदूरों की ज़रूरत है। कल वहां जाता हूँ, फिर देखता हूँ क्या होता है। सलामत ने नसीम को तसल्ली देते हुए कहा। सलामत और नसीम की शादी को 25 साल हो चुके थे। उनकी 5 बेटियां थीं। सबसे बड़ी 24 साल की होने जा रही थी। नसीम एक बंगले में सुबह से शाम तक काम करती थी। सलामत एक राज मजदूर था मगर गुज़िश्ता 1 साल से कोरोना की वबा की वजह से तामीराती काम ना होने के बराबर था। घर का खर्चा नसीम की तनख्वाह में बमुश्किल चलता था। उनकी मझली बेटी नजमा ने 12 जमातें पास की हुई थी। वो चंद बच्चों को घर में ट्यूशन पढ़ाती थी जिससे घर में कुछ पैसे आ जाते थे, मगर महंगाई इतनी ज़्यादा थी कि उनका गुजारा होना निहायत मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा था। नसीम और सलामत दोनों देर तक बैठे बातें करते रहे। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। सलामत ने बाहर झांक कर देखा तो उसका दोस्त राशिद किसी आदमी के साथ खड़ा था। सलामत ने राशिद को हैरान होकर देखा और बोला, अरे हमने तो कल सुबह मिलना था। राशिद बोला, हाँ मिलना तो था, मगर जब मैंने गुलजार साहब से बात की और तुम्हारे हालात बताए तो गुलजार साहब ने फौरन मिलने की ख्वाहिश की। सो इसीलिए मैं उन्हें यहाँ मिलवाने के लिए ले आया हूँ। सलामत को गुलजार खासा चर्ब जबान और होशियार आदमी लग रहा था। गुलजार ने अपने तारुफ में बताया कि वो एक चीनी कंपनी में काम करता है। उनका ज़्यादातर अमला चाइनीज़ है। हमारे स्टाफ के कुछ लड़के हैं, काफ़ी समझदार और वो शरीफ है
और पाकिस्तानी लड़कियों से शादी करना चाहते हैं। राशिद ने बताया कि आपकी 4-5 बेटियां हैं, तो मैंने सोचा कि आपकी नौकरी के साथ साथ आपकी बेटियों की शादी का मसला भी हल हो जाए। मगर गुलजार साहब, ये कैसे मुमकिन है? सलामत कदरे तेज आवाज में बोला। मुझे पता है कि चीनी मुसलमान नहीं होते और फिर उनकी जबान भी तो हम नहीं जानते। सलामत ने उलझते हुए कहा, गुलजार साहब, आप मेरी बच्चियों का शादी का मसला रहने दें, वो मेरा मसला है। आप मेरी नौकरी का बंदोबस्त कर दीजिए। सलामत भाई, आप जल्दी मत कीजिए, गुलजार साहब की पूरी बात तो सुने। राशिद ने सलामत को समझाते हुए बोला। गुलजार साहब ने इत्मीनान से कहा, अरे सलामत भाई, वो आपकी हर लड़की को 5 लाख रुपए देंगे और जहेज भी नहीं मांगेंगे। सलामत एकदम हैरान होकर बोला, 5 लाख रुपए? इतनी बड़ी रकम? दरअसल हमारे चीनी ऑफिसर्स को पाकिस्तानी लड़कियां बहुत पसंद हैं और वो शादी के लिए मुसलमान होने के लिए भी तैयार है। गुलजार सलामत के कंधे पर हाथ रखकर बोला, जबान के मसले की तो आप फिक्र ही ना करें। आजकल ऐसे ऐसे आले बाजार में आ गए हैं जो हर जबान का तर्जुमा कर देते हैं। सलामत गुलजार की बात सुनकर सोच में पड़ गया। उसने उन्हें सोचकर जवाब देने को कहा। घर में उसने नसीम से बात की तो उसने साफ इनकार कर दिया और कहने लगी, मेरी बेटियां मेरे लिए बोझ नहीं है। मैं कैसे अपनी बेटियां ऐसे अजनबियों के हवाले कर दूं? खुदा जाने किस किस्म के लोग होते हैं ये चीनी। अरे भगवान, उनको 2 लड़कियों का रिश्ता चाहिए। इसका मतलब है पूरे 10 लाख रुपए। सलामत नसीम को समझाते हुए बोला, हम दोनों पूरी जिंदगी दिन रात काम करें तो भी हम इतना पैसा इकट्ठा नहीं कर सकते। नसीम सलामत की बात सुनकर सोच में पड़ गई। उनकी छोटी बेटी नजमा, जो उन दोनों की बातें सुन रही थी और वो खासी अक्लमंद और समझदार भी थी, उसने अंदर जाकर अपनी बहन सफिया को रिश्ते वाली बात बताई और बोली, सफिया बाजी, मुझे तो ये सारा मामला कुछ गड़बड़ सा लग रहा है। मगर सफिया खुश होकर बोली, नहीं, तुम्हें तो ऐसे ही वहम हो रहा है। मैं तो शुक्र अदा करूंगी कि इस गुर्बत भरे माहौल से निकलकर तुम सोचो तो सही, हम चीन में जाकर रहेंगे। नजमा खामोशी से बहन की बातें सुन रही थी, मगर वो दिल से मुतमईन ना थी। और फिर देखते ही देखते सारे मामला तय पा गए। दोनों लड़कियां माँ बाप की खुशी और घर के हालात देखकर खामोश ही रहीं। और फिर एक दिन गुलजार साहब 2 छोटे छोटे कद के जर्दी माइल रंग कद के चीनी लड़कों को सलामत के घर लेकर आए। सारा मोहल्ला उनको देखने के लिए जमा हो गया था। गुलजार एक फोन जैसे आले के जरिए उन लड़कों से बात करता और उसका तर्जुमा सलामत को बता देता। वो चीनी लड़के अपने साथ रकम भी लेकर आए थे। अगले जुम्मे को निकाह का दिन मुकर्रर हुआ और उससे 2 दिन पहले उन लड़कों ने इस्लाम कबूल कर लिया और फिर मुकर्रर दिन पर उनकी शादी भी हो गई। शादी के बाद वो दोनों दूल्हा सफिया और नजमा को लेकर लाहौर आ गए। ये एक बहुत बड़ी कोठी थी। दोनों लड़कियों ने दोनों बच्चियों ने या दोनों बहनों ने अपनी ज़िंदगी में कभी इतनी बड़ी कोठी नहीं देखी थी। सफिया और नजमा दोनों बड़ी हैरान थी कि यहाँ पर और भी कुछ लड़कियाँ थीं। गुलजार यहाँ का इंचार्ज था। वो सब लड़कियों से बड़े प्यार से बात करता था। उसने उन दोनों को भी समझाया कि वो दोनों यहाँ किसी से ज़्यादा बात ना करें। उनके कागजात तैयार हो रहे हैं और उन्हें 1 हफ्ते के बाद चीन रवाना होना है। इस पूरे हफ्ते वो दोनों अपने कमरे में ही रहीं, मगर उनके खाने पीने और आराम का खास ख्याल रखा गया और बिलाखिर 1 हफ्ते के बाद वो दोनों चीन पहुंच गई। वो दोनों जिंदगी में पहली बार जहाज पर
میں بیٹھی تھی اور خاصی ڈری ہوئی تھی، اور اسی طرح وہ ڈری سہمی اپنے شوہروں کے ساتھ ایک بہت بڑے فلیٹ میں آ گئے۔ نجمہ اور صفیہ تو وہاں کے گھر، بلڈنگ اور سڑکیں دیکھ کر حیران ہو گئی۔ انہیں ایسا لگا کہ جیسے وہ جنت میں پہنچ گئی ہوں۔ یہ فلیٹ بھی بہت خوبصورت اور شاندار تھا، مگر انہیں بہت حیرت ہوئی کہ یہاں بھی ان کے علاوہ 4 اور بھی لڑکیاں تھیں، مگر وہ سب نہایت سہمی ہوئی تھی۔ ان میں سے 2 پاکستانی اور 2 کسی دوسرے ملک کی تھی۔ نجمہ اور صفیہ کے شوہر انہیں فلیٹ میں چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ ان کے جاتے ہی نجمہ، جو کہ بہت پریشان اور بے چین ہو رہی تھی، لپک کر ان پاکستانی لڑکیوں کے پاس گئی اور پوچھا کہ وہ اس فلیٹ میں کیوں ہیں۔ وہ دونوں بہت خوفزدہ تھی۔ انہوں نے سرگوشی میں کہا، خدا کے لیے تم لوگ یہاں سے بھاگ جاؤ، یہاں جگہ جگہ کیمرے ہیں، یہ لوگ بہت بے حس ہیں، یہ لوگ یہاں جسم فروشی کا دھندا کرتے ہیں، ہم کو یہاں آئے ہوئے 6 مہینے ہو گئے ہیں، یہ لوگ بہت ظالم ہیں، اگر کوئی لڑکی انکار کرے تو یہ بہت سخت سزائیں دیتے ہیں۔ یہ چینی لوگ یہاں پر لڑکیوں کی بہت گندی گندی فلمیں بناتے ہیں۔ یہ لڑکی جس کا نام روزی تھا روتے ہوئے بولی، تم تو مجھے خاصی پڑھی لکھی لگ رہی ہو، تم لوگ کیسے ان کے چنگل میں پھنس گئے؟ ہم تو بالکل ان پڑھ تھے، اس لیے ہمارے ماں باپ ان کے شکنجے میں آ گئے۔ تم لوگ کسی طرح واپس چلی جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اگر کوئی لڑکی یہاں بیمار ہو جائے تو یہ لوگ اس کے گردے وغیرہ نکال کر اسے مرنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ نجمہ اور صفیہ خوف اور حیرت سے منہ کھولے ان کی باتیں سن رہی تھیں۔ ان دونوں کو بہت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ صفیہ نے تو باقاعدہ رونا شروع کر دیا تھا۔ نجمہ کے اپنے حواس بھی کام نہیں کر رہے تھے، مگر اس نے کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو سنبھالا اور اس لڑکی سے پوچھا، اگر وہ بھاگے تو وہ جائیں گی کہاں؟ ان کو تو چینی زبان تک نہیں آتی۔ نجمہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، اگر ہم کسی طرح اپنے ملک کے سفارت خانے پہنچ جائیں تو ضرور وہ ان کی مدد کریں گے، مگر ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ کہاں ہیں اور کس علاقے میں ہیں؟ میرے پاس فون تو ہے مگر اس میں انٹرنیٹ نہیں ہے، نہیں تو میں گوگل سے پتہ چلا لیتی۔ نجمہ نے روزی سے پوچھا، کیا اس نے یہاں کوئی پاکستانی آدمی دیکھا ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلایا اور بولی، وہ 2-3 انڈین گاہک تو ضرور دیکھے ہیں اور یہ دونوں لڑکیاں ان کے ساتھ گئی ہیں، مگر ان کو ہماری زبان نہیں آتی۔ دوسرے، یہ بہت ڈری ہوئی ہیں، کسی سے بات نہیں کرتی۔ نجمہ اور صفیہ یہ ساری بات سن کر بہت پریشان ہو گئی تھی، مگر نجمہ نے دل ہی دل میں ٹھان لیا تھا کہ وہ یہاں سے ضرور نکلے گی، اور وہ مسلسل یہاں سے نکلنے کے طریقے اور پلان سوچ رہی تھی۔ اسی طرح 2 دن گزر گئے۔ اس دوران ان کے چینی شوہروں کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ پھر ایک دن کچھ لوگ آئے اور ان دونوں غیر ملکی لڑکیوں کو لے گئے۔ اس فلیٹ میں کھانے پینے کا وافر سامان موجود تھا، مگر نجمہ اور صفیہ کو کچھ کھانے پینے کا ہوش نہیں تھا، نہ ان کا کسی چیز کو دل کرتا تھا۔ وہ صرف چائے اور بسکٹ وغیرہ پر گزارا کر رہی تھی۔ اس سے اگلے دن کچھ اور لوگ آئے، ان میں سے ایک شکل سے انڈین یا پاکستانی لگتا تھا۔ اس نے اشارے سے نجمہ کو ساتھ چلنے کو کہا۔ نجمہ گو کے اندر سے بہت ڈری ہوئی تھی، مگر وہ اس وقت اس فلیٹ سے نکلنا چاہتی تھی۔ صفیہ روتی ہوئی اس سے لپٹ گئی، مگر اس شخص نے نجمہ کو ایک طرف گھسیٹا اور اس کو فلیٹ سے لے کر باہر آ گیا، جہاں ایک نہایت شاندار گاڑی کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے سارے راستے کوئی بات نہیں کی، مگر وہ فون پر کسی سے بات کر رہا تھا اور کہیں کہیں اردو کے الفاظ بھی استعمال کر رہا تھا۔ نجمہ نے موقع غنیمت جانا اور بولی، بھائی ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، میں کوئی ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں، پلیز میری مدد کریں۔
مجھے پاکستان کے سفارت خانے پہنچا دے، میں اور میری بہن ایک بہت غریب گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس شخص نے شیشے سے نجمہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں تمہاری مدد کیوں کروں؟ میں نے اتنی بڑی رقم ادا کی ہے، تم خاموشی سے بیٹھی رہو۔ نجمہ اپنا سا منہ بسور کے رہ گئی۔ پھر وہ ایک فلیٹ پر پہنچے جہاں 4 اور افراد بھی تھے، وہ سب شراب بھی پی رہے تھے۔ اس شخص نے اسے ایک کمرے میں چھوڑا اور دروازہ بند کرتے ہوئے بولا کہ یہ کپڑے رکھے ہیں، ان کو پہن کر تیار ہو جاؤ، خبردار کوئی گڑبڑ نہ کرنا۔ یہ کہہ کر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ نجمہ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس نے کمرے میں نظر دوڑائی تو اس کو کوئی ایسی چیز مل جائے جس سے وہ اپنی حفاظت کر سکے۔ کمرے میں اسے ایک پیتل کا گلدان نظر آیا۔ کچھ دیر بعد جیسے ہی دروازہ کھلا، نجمہ نے لپک کر وہ گلدان اس شخص کے سر پر دے مارا، مگر اس کا نشانہ چوک گیا۔ اس شخص نے سختی سے نجمہ کے ہاتھ پکڑے اور بولا، میں ابھی تیری ساری بہادری نکالتا ہوں۔ اور اس کی بات سن کر نجمہ تڑپ کر بولی، لعنت ہو ایسے مرد پر جو کسی مظلوم پر اپنی طاقت کا استعمال کرتا ہے اور ان کی عزتوں سے کھیلتا ہے، خدا تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ وہ شخص ایک دم ٹھٹکا اور نجمہ کی طرف عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، میں نے بہت سی لڑکیاں دیکھی ہیں، مگر تم جیسے بہادر اور دلیر لڑکی نہیں دیکھی۔ تمہارے لہجے کی سختی اور درد سے میرا دل ڈر گیا ہے۔ مجھے بتاؤ تمہارا نام کیا ہے اور تمہارا تعلق کہاں سے ہے؟ اور پھر نجمہ نے اس کو اپنی شادی کی پوری تفصیل بتائی۔ اس دوران اس شخص کے دوستوں نے دخل اندازی کی کوشش کی، مگر وہ شخص جس کا نام دیپک تھا، اس نے اپنے دوستوں کو بہانہ بنا کر ٹال کر رخصت کر دیا۔ دیپک کا تعلق ہندوستان سے تھا اور وہ ایک بہت بڑا بزنس مین تھا۔ نجمہ اس کو اپنی کہانی سنا کر اب کافی مطمئن تھی اور اس کو پوری امید تھی کہ دیپک اب اس کی مدد ضرور کرے گا۔ کافی سوچ و بچار کے بعد دیپک بولا کہ جو لوگ یہ نیٹ ورک چلا رہے ہیں وہ کافی خطرناک ہیں، اس لیے ہمیں بہت سوچ سمجھ کر کام کرنا ہوگا۔ میں تم کو کل واپس اسی جگہ چھوڑ دوں گا اور اس کے بعد میں کوشش کرتا ہوں کہ کسی طرح تمہارے سفارت خان سے تمہارا رابطہ کرا دوں، کیونکہ وہ میری بات پر یقین نہیں کریں گے کیونکہ میں ہندوستان سے تعلق رکھتا ہوں۔ دوسرے دن نجمہ واپس فلیٹ پر پہنچی تو صفیہ وہاں موجود نہیں تھی۔ اس کو ایک چینی اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ نجمہ اس پورے ٹائم بہت پریشان رہی۔ 2 دن بعد صفیہ جب واپس آئی تو اس کی بہت بری حالت تھی، وہ چل بھی نہیں پا رہی تھی۔ اس کو کوئی نشہ آور چیز کھلائی گئی تھی جس کی وجہ سے وہ اپنے ہوش میں نہیں تھی۔ نجمہ اس کو دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ پھر 2 دن بعد دیپک واپس آیا اور اس نے نجمہ اور صفیہ دونوں کو اپنے ساتھ لیا اور کہنے لگا کہ میں نے تم دونوں کے لیے کافی رقم خرچ کی ہے تاکہ تم کو کوئی اور نہ لے جائے۔ ان دونوں کو لے کر سیدھا پاکستانی سفارت خانے پہنچا۔ اس کے بعد کی کہانی کچھ زیادہ طویل نہیں تھی۔ حکومتی سطح پر اس معاملے پر فوراً ایکشن لیا گیا اور پھر چائنا کی حکومت پر بھرپور دباؤ ڈال کر اس گروہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ کافی لمبی پروسیجر کے بعد نجمہ اور صفیہ 5 ماہ کے بعد پاکستان واپس پہنچی۔ پاکستانی حکومت نے بھی کارروائی کر کے گلزار اور اس کے گروہ کے ارکان کو گرفتار کر لیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ ایک حکومتی ادارہ بھی اس معاملے میں ملوث تھا۔ یہ کہانی مجھے نجمہ کی ماں نے سنائی جو میرے گھر کام کرتی ہے۔ اس نے بتایا کہ اب صفیہ کی شادی ہو گئی ہے اور نجمہ وکالت پڑھ رہی ہے تاکہ مظلوم عورتوں کی مدد کر سکے۔ دیپک سے ابھی بھی اس کی دوستی ہے اور اکثر اس کے ساتھ رابطہ رہتا ہے۔ بہت شکریہ۔